नेशनल न्यूज़ के प्रोग्राम सदाए ख़वातीन में मैं आपकी होस्ट शाहीन यूसुफ आज आपके साथ हूँ। नाज़रीन, जबरन तब्दीली मज़हब एक ऐसा मौजू है जो पाकिस्तान में बसने वाली अक़लियतों के लिए और मैं समझती हूँ ख़ास तौर पे ख़वातीन के लिए एक ऐसी लटकती हुई तलवार है जिससे उनकी जान छुड़ाना जो है मैं समझती हूँ बहुत मुश्किल नज़र आता है। और जब से हम देख रहे हैं कि जो जबरन तब्दीली मज़हब का बिल जो है रिजेक्ट हुआ, मंजूर ना किया गया, तब से बहुत सारी सिविल सोसाइटी तंजीमों ने और ख़ास तौर पे वो लोग जो पाकिस्तान में बसने वाली अक़लियतों के लिए और ख़ास तौर पे मसीह ख़वातीन के लिए कुछ दर्द और अपना एक रिश्ता समझते हैं, उन्होंने इसके लिए आवाज़ उठाई। और जिनमें हम देख रहे हैं कि रवादारी तहरीक जो है एक ऐसी तहरीक है जो गुज़श्ता कई सालों से अक़लियतों के लिए और उनके हुकूक़ के लिए आवाज़ उठा रही है। आज उसी तहरीक से हमने 2 ख़वातीन को यहाँ प्रोग्राम में मदऊ किया है जो हमारे साथ बात करेंगे कि जबरन तब्दीली मज़हब दरअसल ख़वातीन के लिए एक ऐसी तलवार क्यों है जिससे उनकी जान जो है अब तक छूट नहीं रही, और दूसरा ये अलार्मिंग सूरत हाल अगर है तो फिर क्यों है। आज हम उनके साथ बात करेंगे और मैं समझती हूँ कि अगर जबरन तब्दीली मज़हब एक खातून का मसला है, एक औरत का मसला है और ख़वातीन का मसला है, तो पाकिस्तान में बसने वाली अक़लियती ख़वातीन को इसके खिलाफ आवाज़ उठाने की, बात करने की और जहाँ जहाँ उनको मौका मिलता है इस पे मैं समझती हूँ अपना ओपिनियन देने की ज़रूरत है कि हमारी खुदारा इससे जान छुड़ाई जाए ताकि हम इज़्ज़त के साथ और पाकिस्तान में जो है वक़ार के साथ अपनी ज़िंदगी जो है बसर करें। मैं आज अपने मेहमानों का तारुफ़ करवाना चाहती हूँ। हमारी जो पहली मेहमान है मिस नदब इसहाक, जिनका ताल्लुक़ जो है रेवरेंड डायसिस से है, वो बिशप आज़ाद मार्शल के साथ मिलकर जो उनका अदारा दारुल मसरत है वहाँ स्पेशल बच्चों के साथ जो है वो अपनी ज़िम्मेदारियाँ सर अंजाम दे रही हैं और इसके साथ साथ ख़ास तौर पर रवादारी तहरीक के नेटवर्क की वो बड़ी अहम रुकन है और वो इस तहरीक के साथ मिलकर ख़वातीन के लिए जो जबरन तब्दीली मज़हब के ख़िलाफ़ जो है वो आवाज़ उठा रही हैं। हमारी जो दूसरी साथी हैं नुसरत चौधरी हैं जो गुज़श्ता 17 सालों से स्पेशल बच्चों के लिए और बेवाओं के लिए और ज़रूरतमंद लोगों के लिए जो है अपनी मदद आपके तहत काम कर रही हैं, लेकिन इसके साथ साथ वो रवादारी तहरीक का भी हिस्सा हैं और जबरन तब्दीली मज़हब के ख़िलाफ़ जो है वो आवाज़ उठा रही हैं और उनके साथ मिलके जो है वो काम कर रही हैं। आज हम अपने दोनों ख़वातीन को अपने प्रोग्राम सदाए ख़वातीन में खुशामदीद कहते हैं। मैं नदब आपका और नुसरत आपकी बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने अपने वक्त में से हमारे लिए आज वक्त निकाला और नेशनल न्यूज़ के इस प्रोग्राम में जो स्पेसिफ़िकली हम ख़वातीन के लिए उनके मसाइल और उनके जो हकूक़ हैं उनके लिए बात करते हैं, आप आज हमारे साथ हैं। जबरन तब्दीली मज़हब मैं समझती हूँ ये वाक़तन ही ख़वातीन का है मसला, लेकिन ज़ाहिर है उसमें जो मुल्क में बसने वाले बाकी स्टेक होल्डर्स हैं डेफिनेटली उसके खिलाफ आवाज़ उठाते हैं और सिविल सोसाइटी का काम भी यही है को एडवोकेसी और लॉबिंग करे उन तमाम ज़्यादतियों के लिए जो इर्द गिर्द हमारे हो रही होती हैं। मैं आपसे सबसे पहले नदब आपसे ही जानना चाहती हूँ कि जबरन तब्दीली मज़हब पाकिस्तान के अंदर बसने वाली अक़लियतों के लिए और ख़ास तौर पे हम समझते हैं मसीह ख़वातीन के लिए और हिंदू ख़वातीन जो है इसका जो है एक बहुत बड़ा मुतासर कुन हिस्सा है जो हर रोज़ जो है इस दुख को बर्दाश्त कर रही है और एक मुहतात अंदाजे के मुताबिक भी कोई सालाना जो है कोई 1000 ख़वातीन इसी तरह अगवा भी हो रही हैं और जबरन तब्दीली मज़हब का जो है शिकार भी हो रही हैं। आप क्या समझते हैं कि ख़वातीन के लिए जब जबरन तब्दीली मज़हब की बात की जाती है क्यों ज़रूरी है कि इसके ख़िलाफ़ जो है आवाज़ उठाई जाए, और अगर अलार्मिंग सूरत हाल है तो क्या अलार्मिंग सूरत हाल है जिसको आज नाज़रीन को हमें बताने की ज़रूरत भी है। जो मज़हबी जबरी तब्दीली है इसके लिए मैं ये बात करना चाहूँगी कि गुज़श्ता सालों से इस पे बहुत ज़्यादा जो है मुख्तलिफ़ तंजीमें जो हैं वो फोकस कर रही हैं और इसके लिए काम कर रही हैं, लेकिन आज भी जो है इसको हमेशा हर जगह पे कंडेम कर दिया जाता है। जैसे कि अभी बिल इसका दिया गया और इसको रिजेक्ट कर दिया गया, तो इसमें मैं ये कहूँगी ये हमारी ख़वातीन के लिए हमारी बच्चियों के लिए अलार्मिंग इसलिए है क्योंकि ये बेसिकली इम्प्लीमेंट हो रहा है मिनॉरिटीज़ पे। उसमें क्रिश्चियन है, उसमें जो है हमारी हिंदू बहनें हैं, हमारी सिख बरादरी है और इनको जो है वो ख़ास तौर पर टारगेट किया जाता है और टारगेट भी इस तरह से किया जाता है कि
क्यों निकाह के वक्त ही आप मज़हब तब्दीली कराते हो? बाकी जो फर्दर फंक्शन ऑफ लाइफ है उसमें तो इतना नहीं सुनने में मिलता, लेकिन छोटी बच्चियां जो होती हैं 14 साल की, 13 साल बिल्कुल, हाँ की, जी। ठीक है, इवन देन के अब तो 12 साल और इससे भी छोटी बच्चियों के साथ जो है वो निकाह किए जा रहे हैं जबरन, और उसमें जो फोकस है वो मजहबी तब्दीली पे है, और वो जबरी मजहबी तब्दीली है। तो मज़हब, दीन किसी को भी जबर से अपने पास नहीं लाता। बिल्कुल। तो मैं तमाम उन रहनुमाओं से कह लें कि रिक्वेस्ट करती हूँ कि खुदारा इस पे आप थोड़ा गौर करें और देखें कि किस तरह से आप जो है, इंसानियत का एक मेन रुकन है औरत, और उस औरत को किस तरह से आप बचपन में ही रौंद देते हैं, कुचल देते हैं, उसके जहन को, उसकी सोच को, उसकी ग्रोथ को ख़त्म कर देते हैं जब आप अपने आप को उस पर मुसल्लत कर देते हैं, और वो जबरी मजहबी तब्दीली है, और उसमें उसकी पूरी ज़िंदगी जो है वो स्टॉप होके रह जाती है। और हम माशरती तौर पर जब देखते हैं कि उन पेरेंट्स पे जिनकी बच्चियों के साथ ये होता है, स्पेशली आजकल तो ये हमारी जितनी मिनॉरिटीज़ हैं और ख़ास कर 2 तबके जो हैं इससे मुतासर हो रहे हैं, मसीही और हिंदू। इनको इतना ज़्यादा इसमें मुतासिर किया जा रहा है और इतना ज़्यादा जो है इस पे पकड़ की जा रही है, और इसको किसी भी प्लेटफॉर्म पे जो है वो एक्सेप्ट नहीं किया जाता। जबकि हमने जो वो बिल जो पेश किया था उसमें था कि इसकी कम से कम, जैसे आईडी कार्ड के लिए आप वो एक एज लिमिट लिखते हैं, शादी के लिए करते हैं, और कामों के लिए आप करते हैं, और इवन देन मैट्रिक के एडमिशन और बाकी फर्दर जितने भी काम है उसके लिए एज लिमिट होती है। तो जब आप मज़हब तब्दीली की बात करते हैं कि इसके लिए कुछ लॉ बना दिए जाएं, इसके लिए कुछ रूल बना दिए जाएं ताकि लोग उस पर इम्प्लीमेंट करें, जो मज़हब तब्दील करने वाला है उसको कुछ एक्नॉलेज हो, उसको कुछ उसके बारे में पता हो, तो फिर वो उसको चेंज करे। हम इस बात को एक्सेप्ट करते हैं। जी तो आप, मैं समझती हूँ कि आपने दौरान गुफ्तगू एक बड़े अहम नकात के तरफ, नुक्ते की तरफ निशानदेही की है कि आजकल हम देख रहे हैं कि 8 से लेकर 12 साल और 13 साल की लड़कियां जो हैं उनके इस तरह की वाक़यात हम देख रहे हैं कि जबरन तब्दीली मज़हब हम देख रहे हैं। एक अगर औरत, एक बालिग खातून जो है, अगर उसके साथ जबरन तब्दीली मज़हब का वाक़या पेश आता है तो मैं समझती हूँ वो तो समझ रही होती है मेरे साथ ज़्यादती हो रही है या जबर मेरे साथ हो रहा है। जी जी। लेकिन एक 12 साल की, 8 साल की, 6 साल की बच्ची के साथ जब ये हो रहा होगा तो ये मैं समझती हूँ सोचने की बात नहीं है, और हमारे इदारों के लिए और ख़ासतौर पे हुकूमत के लिए कि ये तो सरासर ज़्यादती होगी, उसको तो पता भी नहीं कि मेरे साथ ज़्यादती हो रही है जी, या मेरे साथ जबर हो रहा है। जी जी, ये ज़्यादती लफ्ज़ बहुत छोटा है। मैं समझती हूँ कि ये एक जुल्म की इंतहा है, और वो जुल्म उन बच्चियों से उनका बचपन छीन लेता है, उनकी खुशियाँ छीन लेता है, उनकी सारी सोशल लाइफ को डिस्ट्रॉय कर देता है। जब एक बच्ची 14 साल की होती है और मैट्रिक करती है तो आगे उसे ज़िंदगी के बारे में कुछ मालूमात हासिल होती हैं कि किस तरह से उसने आगे जाना है, और उसी दौरान अगर कोई उसको लव मैरिज का झांसा देकर फिर उसको वो राग़िब करता है जबरी मजहबी तब्दीली की तरफ। लव और जबरी मजहबी तब्दीली 2 मुख्तलिफ चीज़ें हैं, ठीक है। जबकि मैं अब जो देख रही हूँ, अब जो मेरा ज़ाती ओपिनियन है उसमें इन दोनों चीज़ों को मर्ज कर दिया गया है, उनको इकट्ठा मिक्स कर दिया गया है, और उसमें वो इस तरह से करते हैं कि पहले तो एक जाल बिछाया, एक बालिग लड़की को जो है, नाबालिग है, अभी समझ नहीं है उसे, और उसे उस तरफ माइल किया। फिर जब तक वो जी मज़हब नहीं तब्दील करेगी निकाह नहीं हो सकता। ये हो गया, ये जी लॉ है, ठीक है। तो लॉ की जगह मैं समझती हूँ ये जबर है। जबर इस तरह से कि एक बच्चा 14 साल एक मज़हब में पल रहा है, उसको उसकी, हाँ जी, उसको उसकी तालीम है, उसकी तरबियत है, उसके बारे में वो जानता है, और सडन वन डे डिसाइड होता है कि जी आज से आप मुसलमान हो, और आप जो हो, अगर वो हिंदू है तो वो मुसलमान हो जाए, अगर वो मसीही है तो वो मुसलमान हो जाए। इस तरह का जो सिस्टम है वो चल पड़ता है। ठीक है, ह्यूमन राइट्स हैं, हर किसी को अपनी ज़िंदगी जीने का हक है, लेकिन
ایک عورت سے گھر بنتا ہے, گھر سے معاشرہ بنتا ہے, معاشرے سے آگے پھر جو ہے گروتھ تشکیل پاتے ہیں, پھر دنیا بنتی ہے, پھر کائنات جو ہے وہ بنتی ہے, اور پھر ہماری جو نسلیں ہیں وہ برباد ہو جاتی ہیں. ٹھیک ہے, ہمارے خاندان تباہ ہو جاتے ہیں. اور خاص طور پر آج مائنورٹیز اس فیس میں, اس سارے معاملے میں خاندانوں کے خاندان جو ہیں وہ تباہ ہو رہے ہیں, بربادی کی طرف جا رہے ہیں. تو کوئی پوچھنے والا نہیں. لیکن ایک پلیٹ فارم ایسا ہے جس کے بارے میں بڑی دلیری سے اور بڑے خوشی سے یہ نعرہ لگاتی ہوں کہ تحریک رواداری, جو کہ ہر انسان کے چھوٹے چھوٹے مسئلے کو منظر عام پر لے کے آتی ہے, کسی بھی طرح کی امتیاز کے بغیر. وہ ہندو ہے, وہ مسلمان ہے, وہ مسیحی ہے, اگر اس کے ساتھ کسی بھی طرح کا جبر ہو رہا ہے تو تحریک رواداری ہر جگہ اس کے ساتھ ہوتی ہے. جو مذہبی تبدیلی کا جو بل جب ریجیکٹ ہوا تو بہت ساری تنظیموں نے جو ہے اس پہ آواز اٹھائی, لیکن واحد تحریک رواداری ہے جو اپنے ساتھیوں کے ساتھ, اپنے لوگوں کے ساتھ مل کر, بچوں کے ساتھ, بوڑھوں کے ساتھ, بہنوں کے ساتھ, بیٹیوں کے ساتھ روڈ پر نکلے اور جگہ جگہ جو ہے اس کے لیے وہ ریلیز کر رہے ہیں, احتجاج کر رہے ہیں. گزشتہ دنوں پریس کلب لاہور کے سامنے احتجاج ہوا, اور ابھی جو ہے 13 نومبر کو پریس کلب ڈی چوک اسلام آباد جو ہے ہم سب جائیں گے. اور یہ آواز اور یہ عمل تب تک جاری رہے گا جب تک ہمیں گورنمنٹ کی طرف سے اور ہمارے ان تمام رہنماؤں کی طرف سے کوئی مثبت جواب نہیں آ جاتا کہ آخر کوئی تو اس کے لیے کوئی قانون, کوئی رول, کوئی ریگولیشن جو ہے اس کے لیے بنے, تاکہ لوگ اپنی زندگیوں کو, اور خاص طور پہ خواتین جو ہیں, دیکھیں خواتین جو ہیں وہ اس سکنجے میں پھنس گئی ہیں. تھوڑی دیر کے لیے یہاں پہ رکنا چاہوں گی جی, اور اپنی دوسری ساتھی کی طرف آنا چاہتی ہوں. میں کہتی ہوں اگر ان کے ساتھ ان کو بات کرنے کا موقع نہ دیا جائے تو ان کے ساتھ بھی جبر جو ہے وہ ہو جائے گا. نصرت, آپ کی طرف آتی ہوں. آپ 17 سال سے کمیونٹی کے ساتھ اور لوگوں کے ساتھ کام کر رہی ہیں. جبرن تبدیلی مذہب اور اس کی جو صورتحال ہے اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ جی ندب بہت اچھی باتیں کر رہی تھی. ہم جبری تبدیلی کے حوالہ سے یہ کہنا چاہتے ہیں کہ جو جبر ہے 8 سال کی بچی کے ساتھ, 9 سال کی, 10 سال کی, 13 سال کی, جب تک ان بچیوں کو انصاف نہیں ملتا یا ان کے ساتھ جبر ہوتا ہے تو میرا خیال ہے کہ یہ ناانصافی ہے پیرنٹس کے ساتھ بھی, اور جس بچی کے ساتھ یہ ہوتا ہے ان کے ساتھ بھی یہ ناانصافی ہوتی ہے. اور ہم جو قدم اٹھاتے ہیں وہ اسی لیے اٹھاتے ہیں کہ یہ جو بچیوں کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے ایسے تو ہرگز نہیں ہونا چاہیے. بالکل. یہ جبری تبدیلی کے حوالہ سے ہم جو اب کام کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ ہم جا رہے ہیں اسلام آباد میں ریلی کرنے کے لیے جا رہے ہیں, اور یہ جو ہمارا بل نہیں پاس ہو سکتا یا منظوری نہیں اس کی ہو رہی, یہ ہمارا ایسے کیوں ہوتا ہے, یہ ایک ہمارے لوگوں کے ساتھ ہی کیوں ایسا کام ہوتا ہے. اور بھی تو کام ہوتے ہیں نا, ہر کام کرنے کے لیے یہ حکومت اجازت دیتی ہیں, اور یہ بل کیوں کینسل کرتے ہیں, یہ کیا وجہ ہے, اس کی کوئی وجہ بھی تو ہوتی ہے کہ یہ کیوں ایسے کرتے ہیں. لیکن افسوس کہ حکومت کی آنکھیں بند ہے, حکومت کو انصاف نہیں دیکھتی, حکومت کو یہ نہیں پتہ کہ یہ بچوں, یہ بیٹیوں کے ساتھ زیادتی کیوں کرتے ہیں, اور ان کو پکڑتے ہیں, ان کے ساتھ نکاح کرتے ہیں اور ان کو اسلام قبول کرواتے ہیں. سب سے پہلے اسلام قبول کرواتے ہیں, نکاح کرتے ہیں, اور بعد میں ان کو ایسے چھوڑتے ہیں کہ جیسے چھوڑنے کا حق بنتا ہے ان لوگوں کا. لیکن ہم افسوس کے ساتھ یہ کہنا چاہتے ہیں, میں اپنی اعلیٰ حکومت سے اپیل کرتی ہوں کہ برائے مہربانی آپ اس سارے چھوٹے چھوٹے زیادتی پہ آپ غور و خوض کریں. تو ایسے نہیں, ہم کبھی بھی سوچ بھی نہیں سکتے کہ ایسا ہونا چاہیے. میں چاہتی ہوں کہ جتنے بھی جن بیٹیوں کے ساتھ ایسے ہوتا ہے, جیسے قصور کی زینب ہے, ٹھیک ہے, اور راجہ آرزو کراچی کی واقعہ, تو کیا ماں باپ کو کتنے سکون ملتا ہے. وہ بیچارے روتے چرلاتے رہتے ہیں, کوئی ان کی آواز سننے والا نہیں ہے. اور میں
ممبر رواداری تحریک کی، اور میں اپنے سیمسنگ سلامت صاحب کو اپریشیٹ کرتی ہوں کہ وہ ایک دلیر آدمی ہے، کہ وہ ہر کام میں ہر بندے کا ساتھ دیتا ہے. یہ نہیں کہ وہ اقلیت کے ساتھ ہے، وہ مسلم کے ساتھ ہے، وہ ہندو کے ساتھ ہے. انہوں نے یہ طریقے رواداری بنائی، یہ اس کا مطلب ہے کہ سب قوم کو، سب مذہبات کو اکٹھا کرنا، سب مل کر. ہاں جی، سب مل کے. اور وہ اتنے دلیر آدمی ہیں کہ وہ ہر کام جرت کے ساتھ کرتے ہیں. میرا خیال ہے کہ میں کسی کو ڈیگریڈ کرنا نہیں چاہتی، ایسے تو ہمارے پرائم منسٹر نہیں کر سکے جو ہمارے سیمسنگ سلامت صاحب کرتے ہیں. میں ان کو بہت اپنے تھا دل کی گہرائیوں سے اپریشیٹ کرتی ہوں، اور یہ اپنی بیٹیوں کے لیے ہی، اور کرسچن، مسلم، ہندو، سکھ برادری جتنے بھی ہیں ہمارے بہن بھائی، یہ سب کے ساتھ شانہ بشانہ قدم کے ساتھ قدم ملا کے چلتے ہیں. اب جو ہمارا فوکس ہے یہ اسلام آباد کا، 13 نومبر کو ہماری ریلی ہے ادھر ڈی چوک میں، اور یہی ہے کہ ہمارا یہ بل پاس کیوں نہیں کرتے. جب تک یہ نہیں کریں گے ہم اپنا احتجاج جاری رکھیں گے. اچھا نظر آپ کی طرف آتی ہوں. جی، ظاہر ہے آپ آلریڈی اس تحریک کا حصہ ہوتے ہوئے اس کے خلاف آواز بھی اٹھا رہی ہیں. اگر بل تو ایک دفعہ تو نامنظور ہو چکا ہوا ہے، ٹھیک ہے، ایک تو انہوں نے جو ہمیں دھچکا دینا تھا دے دیا. ویسے تو دھچکے ملتے ہی رہتے ہیں خاص طور پہ اقلیتوں کو پاکستان کے اندر، لیکن ایک شوق جو لگا کہ بل جو ہے وہ پاس نہیں ہوا، اس کو نامنظور کر دیا گیا. اگر یہ بل پاس فردر اس کی کیا اس کی شکل بنتی ہے، کیا امپلیمنٹیشن ہوتی ہے، کیا حکومت کا موقف ہوتا ہے، نو بڈی نوز. لیکن آپ رواداری تحریک کا حصہ ہوتے ہوئے، نصرت آپ بھی، اگر بل پاس نہیں ہوتا تو آپ کا عمل اور جو نیکسٹ رد عمل جو ہے وہ کیا ہوگا؟ دیکھیں، بل ریجیکٹ ہو گیا. یہ ہمارا عمل جو تحریک رواداری کے پلیٹ فارم سے ہے کہ لوگوں میں اویئرنیس پیدا کرنا، کہ اپنی بچیوں کے لیے آواز اٹھائیں اور مذہبی جبری تبدیلی جو ہے اس کو کنڈیم کریں. یہ عمل جاری و ساری رہے گا. یہ احتجاج پہلے پریس کلب لاہور میں ہوا، اب جو ہے اسلام آباد میں ہوگا. اسی طرح جو ہے سیمسن سلامت صاحب کے ساتھ ہم مل کر جو ہے اس کو شہر بشہر، گاؤں بگاؤں جو ہے ہم اس آواز کو جو ہے اس کے نعرے لگاتے رہیں گے کہ اس ظلم کو بند کرو، اور جو ہے بچیوں کی زندگیوں کے ساتھ کھیلنا بند کرو. جو نکاح کا جھانسا دے کر تم ان کی زندگیوں کو خراب کرتے ہو، تو اس سسٹم کو بند کرو. ہماری آواز بند نہیں ہوگی. تحریک رواداری جو ہے وہ اس حوصلے کے ساتھ، اس دلیری کے ساتھ آگے بڑھتی جائے گی. اور ہمارا جو لیڈر ہے سیمسن سلامت صاحب، ہم ان کے ساتھ ہیں، اور یہ آواز جو ہے وہ اب دبنے کی نہیں. اور ہمارا بھرپور تعاون اور ہماری بھرپور کوشش ہے کہ ہم اپنی تمام ان بہنوں کو جو گھروں میں اس وقت ہمیں دیکھ رہی ہیں، وہ بھی 13 نومبر کو پریس کلب ڈی چوک پہنچیں، تاکہ ہم اپنی بچیوں کے لیے تحفظ جو ہے اسے فراہم کر سکیں اور انہیں اس جبر سے، اس ظلم سے بچا سکیں. بالکل، اور ضروری بھی ہے. میں سمجھتی ہوں اگر ظلم ہے تو پھر ظلم کا جواب دینا جو ہے، اس کو سہنا، تو میں سمجھتی ہوں وہ تو پھر ہم اس کا حصہ بن جاتے ہیں نا، اس کا حصہ بن جاتے ہیں اگر اس کو برداشت کرتے تھے. لیکن آواز اٹھانا، اور جیسے آپ نے کہا کہ نہ صرف اس وقت میں سمجھتی ہوں کہ سیمسن سلامت اور رواداری تحریک، میں سمجھتی ہوں پاکستان میں بسنے والی تمام اقلیتوں کو، جس میں ہندو بھی ہیں، سکھ بھی ہیں، اور بھی جو ہماری دیگر اقلیتیں ہیں، ان سب کو میں سمجھتی ہوں ایسی تحریکوں کا حصہ بننا بڑا ضروری ہے. نصرت آپ کا اس بارے میں کیا موقف ہے؟ میرا یہ موقف ہے میم کہ یہ جو کام ہو رہا ہے نا، یہ سب مل جل کے کریں تو میرا خیال ہے کوئی مشکل کا کام نہیں ہے. اگر سب مل جائیں تو کوئی مشکل کا کام نہیں ہے. ہر بندہ بات تو کرتا ہے لیکن کارنر میں کرتا ہے، یہ ان کے فرنٹ پہ آگے کوئی بھی بات نہیں کرتا. اس میں یہ ہے کہ ایک رواداری تحریک کیوں سامنے آتی ہے، رواداری تحریک اسی لیے آتی ہے، اس میں کوئی فیک کام نہیں ہے. اکثر لوگ مجھے کہتے ہیں کہ فیک ہے، لیکن میں اپنی آنکھوں سے دیکھتی ہوں کہ فیک کام نہیں ہے. یہ جنمن کام جو کرتے ہیں، کھڑے ہو کے جب بول رہا ہو بندہ تو وہ فیک تو نہیں، کیسے ہو سکتا نہیں. ہمیں لوگ کافی ایسے سوالات کرتے ہیں کہ آپ جن کے ساتھ کام کرتے ہیں یہ فیک ہے. میں نہیں سمجھتی کہ یہ فیک ہے.
یہ بڑی دلیری کا کام ہے, جرت کا کام ہے. یہ جرت وہ بندہ کر سکتا ہے جس میں دلیری ہے, اور یہ سیمسنگ صاحب میں دلیری ہے. وہ ہر کام کرتے ہیں. وہ انہوں نے کبھی بھی نہیں دیکھا کہ مجھے کیا, ہم نے ادھر 11 اگست کو ریلی کے بارے میں سوچا, کافی لوگوں نے آ کے ان کو روکنے کی کوشش کی کہ آپ لوگ نہیں کریں گے, لیکن میں خداوند کا شکر ادا کرتی ہوں کہ سیمسنگ صاحب کو اتنی جرت دی خداوند نے, اور ساتھ ہمارے یہ تھا پولیس کا عملہ تھا, اور ہم نہیں باز آئے کہ ہم ریلی نہیں نکالیں گے, اور ہم نے یہ ریلی نکال لی. اور میں چاہتی ہوں کہ جتنی میری بہنیں مجھے دیکھ رہی ہیں, جتنے لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں, اس بات کو فالو کریں, اور یہ ہمارے حق پہ بات ہو رہی ہے اور ہمیں ان کے ساتھ چلنا چاہیے. ہمیں کسی بھی صورت پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے. دیکھیں میں جا رہی ہوں پریس اسلام آباد ڈی چوک میں, اور جتنے بھی مجھے میری بہنیں, جتنے لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں, میں چاہتی ہوں کہ آپ سب میرے ساتھ چلیں تاکہ ہم آگے بڑھ کے اپنی جرت اور اپنے جذبے کا مظاہرہ کر سکیں. جی میم. جی ندب, میں سمجھتی ہوں کہ واقعی ہمیں 13 نومبر کو اگر یہ اتنی بڑی ریلی جو ہے وہ اسلام آباد کا رخ کر رہی ہے, جی, تو ہم جہاں میں سمجھتی ہوں نیشنل نیوز کے ناظرین اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں, اور آپ اگر وہاں پہنچ سکتے ہیں تو لازمی طور پر پہنچے, کیونکہ یہ کسی ایک گھر کا مسئلہ نہیں, کسی ایک مسیحی کا مسئلہ نہیں, کسی ایک ہندو کا مسئلہ نہیں, یہ ان قوموں کا, ان اقلیتوں کا, اور اس ملک میں بسنے والے ان لوگوں کا حصہ ہے, تحریک ہے جو کہ اقلیتوں کے لیے اور محروم طبقات کے لیے جو ہے آواز اٹھا رہی ہیں, اور خواتین کے لیے جو ہے آواز اٹھا رہے ہیں. اور بیٹیاں جو ہیں وہ سب کی سانجھی ہوتی ہیں, وہ عزتیں ہوتی ہیں, اور ہمیں ان کے لیے جو ہے میں سمجھتی ہوں ان کی عزتوں کو بچانے کے لیے لازمی جو ہے ضروری ہے کہ ہم نکلیں. ندب, آپ کی طرف آتے ہوئے میں چاہوں گی کہ آج جب ہم اس پروگرام کو آلموسٹ اب وائنڈ اپ کرنا چاہ بھی رہے ہیں, ایک پیغام جو ہے اپنی خواتین کو جو ہے وہ ضرور دیں, کیونکہ جبرن تبدیلی مذہب کے لیے میں اکثر دیتی ہوں, مردوں کی تو بے شمار تعداد جو ہے وہ ریلی میں, جلوس میں, سڑکوں پہ نکلتی ہے, لیکن ان عورتوں کو جو یہ اس دکھ کو سہ رہی ہے وہ اس کے بارے میں جو ہے وہ کم بات کرتی ہیں اور آواز اٹھاتی ہیں. آج آپ اس نیشنل نیوز کے اس پلیٹ فارم سے ایک پیغام جو ہے ان خواتین کو بھی دیں, اور ان لوگوں کو خاص طور پہ جو دیں جو کہ اقلیتوں کے لیے اور پاکستان کے اندر جو ہے بسنے والی منورٹیز کے لیے جو ہے وہ کام کر رہے ہیں, ان کے لیے جو ہے ایک پیغام جو ہے ضرور ریکارڈ کروائیں. جی, میرا جو پیغام ہے ان تمام مرد حضرات کے لیے ہے جو شاید پاکستان کو اپنی جاگیر سمجھتے ہیں. تو پاکستان کسی کی جاگیر نہیں ہے, یہ میرا بھی پاکستان ہے, یہ تمام ان بچیوں کا پاکستان ہے جن کو آپ جبر سے مذہب تبدیل کراتے ہیں, یہ تمام ان مظلوم عورتوں کا پاکستان ہے جن پر آپ طرح طرح کے ظلم کرتے ہیں اور خود کو بادشاہ سمجھتے ہیں. ٹھیک ہے, میرا یہ پیغام ان تمام مظلوم عورتوں کی آواز بن کر آج آپ کے سامنے ہے کہ اب آپ یہ مت سمجھیں کہ آپ ظلم کرتے رہیں گے تو ہم سہتے رہیں گے. ہم سڑکوں پر نکلیں گے, اپنی آواز جو ہے ہر اس دروازے تک پہنچائیں گے جہاں پھر دروازے کو کھلنا ہی ہوگا. اور تحریک رواداری ایسا پلیٹ فارم ہے, ایسا مضبوط ادارہ ہے, ایسا دلیر رہنما ہے اس کا جو اپنی آواز کو دوسروں تک پہنچانا جانتا ہے. اور ایز اے ویمن میں آپ تمام بہنوں کو یہ پیغام دینا چاہتی ہوں, آپ تمام بچیوں کو یہ پیغام دینا چاہتی ہوں کہ اپنی زندگیوں کے ساتھ کھلواڑ مت کریں, اپنے مذہب کو مت چھوڑیں. شادی ہو جائے گی, شادی مسئلہ نہیں ہے, لیکن مذہب چھوڑ دینا, اپنے ماں باپ چھوڑ دینا, اپنے بہن بھائی چھوڑ دینا, وہ ایک خوبصورت جھانسا ہے, اور جو شاید میرے جیسی بہت ساری عورتوں کو اور بچیوں کو دیا جاتا ہے. تو خدارا اپنے مذہب پہ, اپنے عقیدے پر قائم رہیں. وہ تمام لوگ جو صرف شادی ہی اس بیس پر کرتے ہیں کہ جی آپ میرا مذہب اپنا لو, تو پھر ان کی وہ محبت, ان کی وہ چاہت تو ختم ہو گئی نا. وہ تو صرف پھر وہ جبر کر رہے ہیں, وہ ایک آپ کے اوپر ایک لیبل لگانا چاہ رہے ہیں کہ آپ وہاں سے جو ہے چھوڑ کے تو آپ ان کی اڈاپشن میں آ گئے ہو. دیٹس اٹ. بہت شکریہ ندب. ایک بہت ہی میں سمجھتی ہوں سنجیدہ اور ضروری پیغام جو ہے آج آپ نے نہ صرف
हमारे उन लोगों तक पहुंचा दिया जो वाक़तन ख़वातीन को एक खिलौना समझकर Exactly. अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करते हैं, और बाद में उनको मैं अक्सर कहती हूँ कि ऐसी ख़वातीन जो अपनी मर्ज़ी से भी शादी करके उनका हाल भी जो है वो बड़ा बुरा होता है, और तो जबरन तो फिर जबर Exactly. है। नुसरत, आज नेशनल न्यूज़ के इस प्रोग्राम के हवाले से आप हमारी बहनों को क्या पैगाम जो है वो देना चाहेंगे? जी, मैं ये पैगाम देना चाहती हूँ कि जो हमारा मेन पॉइंट है, अगर हम इस्लामाबाद जा रहे हैं, वो हमारा मेन पॉइंट ये है कि फोर्ट कन्वेंशन का हमारा ये होना चाहिए काम या नहीं होना चाहिए। मैं अपने सब बहनों को ये कहना चाहती हूँ कि आप सब मेरे साथ बाहर निकले, हम जाएंगे इस्लामाबाद अपनी आवाज़ उठाने के लिए, और ये बात करेंगे कि ये जो लोगों के साथ, बच्चियों के साथ जबर हो रहा है, होना चाहिए या नहीं। और मेरा ये कहना है कि हम सब जब बाहर आएंगे और हमारा ये एक ही आवाज़ है कि ये नहीं होना चाहिए। हम जिस मकसद के लिए जा रहे हैं, जिस काम के लिए हम जा रहे हैं, वो यही हमारा काम है कि हम छोटी कम एज की बच्चियों के साथ ये जो जुल्म ज़्यादती हो रही है, हम इसके हवाला से, और ये जो हमारा बिल है, हम ये दो चीज़ों पे फोकस करेंगे। ये हमारे सिख बरादरी, ये हिंदू बरादरी, हमारी क्रिश्चियन कम्युनिटी, ये जितने भी हैं, जितने भी मजहबात हैं, इनके साथ क्यों जुल्म ज़्यादती होती है, और ये हरगिज़ नहीं होनी चाहिए। मैं हुक्मरानों को ये पैगाम देना चाहती हूँ आया कि आप इस बात को, आप इस मैसेज को, हमारे को ये फॉलो करें। बहुत शुक्रिया नुसरत, आपके इतने वाकई आप बड़ी जज्बाती खातून है। हम देखते हैं हमारी शायद कोई आवाज़ बनेगा, जब तक हम किसी को अपना दुख नहीं शेयर करेंगे, किसी को क्या पता है कि क्या हो रहा है। देखिए, अब हमने आपको बताया कि 11 अगस्त को आप अगर वहाँ पे होती शिमला पहाड़ी, ठीक है, इतनी परेशानी के आलम में मैं थी, मैंने कहा शायद पता नहीं यहाँ पे जैसे इतनी लोग, पुलिस आ चुकी है, क्या होगा। लेकिन शुक्र है खुदावन का कि खुदावन ने उधर अपना रहम किया हम लोगों पे, वरना मैं सोचती थी कि पता नहीं यहाँ पे जैसे उन्होंने, लोगों ने मना किया था कि आप यहाँ पे नहीं रैली निकालेंगे, और सर सैमसंग सलामत ने इतनी जुर्रत की, इतना जज्बा किया कि उन्होंने सबसे पहले खुद आगे गए, और बाद में उन्होंने बोला हमारी लेडीज आएंगी। ये आप ही ये बात है कि वो हमारी आवाज़ बनते हैं, वो सब कौमों की आवाज़ बनते हैं, और सब कौमों को मेरा ये मैसेज है कि देखिए, एक बंदा ही नहीं अल्लाह का खुदावन ने दिया हुआ, हम सबको उनके साथ कदम के साथ कदम मिलाना चाहिए, और जितनी भी हमारी जितनी प्रॉब्लम्स होती हैं वो आगे सॉल्व होनी चाहिए। बहुत शुक्रिया नदब आपका और नुसरत आपका, आपके इतनी पुरजोश और थोड़ी तकलीफ़ जो ज़ाहिर है आप ख़वातीन को देखती हैं, उसको बयान करना मैं समझती हूँ उन तमाम लोगों के लिए जो बहुत ज़रूरी है कि वो इस तरह के प्लेटफॉर्म से दूसरों को बता सके। आज नेशनल न्यूज़ के इस प्रोग्राम की वसातत से मैं अपने तमाम नाजरीन को यही पैगाम देना चाहती हूँ कि रवादारी तहरीक का हिस्सा बने। नदब, मैं आपकी और नुसरत आपकी बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने उन तमाम हकीकतों को जिनको आप हर रोज़ अपनी ख़वातीन को जो है दुख सहते हुए देखती हैं, आज उनको बयान किया। नुसरत, आपकी भी बड़ी शुक्रगुजार हूँ, यू आर वेरी इमोशनल लेडी, और मैं समझती हूँ जो एक सच्चा इंसान होता है जज्बात उसके साथ जो है जुड़े होते हैं। और नाजरीन, आज नेशनल न्यूज़ के इस प्रोग्राम के हवाले से और सदाए ख़वातीन के आवाज़ बनते हुए मैं एक पैगाम जो है अपने नाजरीन को देना चाहती हूँ कि जबर अगर जानवर के साथ भी हो ना तो तकलीफ़ होना शुरू हो जाती है, तो हम तो अपनी बेटियों का, अपनी बहनों का, अपनी माओं के इस दुख को बयान कर रहे हैं। खुदारा निकले अपने घरों से, उन ख़वातीन की आवाज़ बने, उन बहनों की आवाज़ बने, उनकी बेटियों की आवाज़ बने जिनके सर से चादर जो है वो खींच ली जाती है, जिनको खूबसूरत ख्वाब दिखाकर उनको ज़मीनों पर रहने पर और उनके बच्चे पालने पर मजबूर कर दिया जाता है। इन हालतों को बदलने के लिए, इस सूरत हाल को बदलने के लिए, इस ज़्यादती के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाने के लिए, इस जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाने के लिए अपने घरों से बाहर निकलें और हर उस दरवाज़े को खटखटाएं जहां आपको उम्मीद है कि हम कुछ कर सकते हैं। और खुदा वहाँ काम करता है जहां हम खुदा पर यकीन रखते हुए आगे बढ़ते हैं। खुदा पर भरोसा रखते हुए
अपनी ख़वातीन के इस मसले के लिए और अक़लियतों के लिए और पाकिस्तान में बसने वाली बेटियों के लिए अपने घरों से निकलें और उनके ख़िलाफ़ होने वाले इस जुल्म के लिए आवाज़ उठाएं। 13 नवंबर को इस्लामाबाद में होने वाले एहतजाज का हिस्सा बनकर अपना पैगाम जो है, अपना एहतजाज जो है और अपना, मैं समझती हूँ, हक़ जो है उसको लेने के लिए रवादारी तहरीक का हिस्सा बने। आप सबका बहुत शुक्रिया।